हेलो। जी भाई, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी वस्सलाम वाला मन इत्तबाल हुदा, खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र। आप सुनाएं, आप कैसे हैं? जी अल्लाह उसके रसूल का करम है। जी हुकुम। कहाँ से हैं आप? कहाँ से बोल रहे हैं फिलहाल? मैं उत्तर प्रदेश लखनऊ से बोल रहा हूँ। अच्छा, आप लखनऊ से हैं? हम्म। जी मैं भी बिहार से हूँ, मुजफ्फरपुर से। अच्छा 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 अच्छा। तो आप भी अरब शरीफ में ही जी रहते हैं? जी मैं भी सऊदी में ही हूँ। अच्छा अच्छा। तो यही जॉब करता हूँ। अच्छा, किस मौजू पर आपको बात करनी है? लेकिन मेरे पास तो कोई मौजू नहीं, मौजू उनके पास, उनसे पूछ लीजिए आप। मेरे तो कोई सवालात नहीं है। जी बिलाल भाई बताइए। तो इनके सवालात ये है कि गैरुल्लाह से मदद मांगना या क्या नाम कहते हैं कि किस तरीके से क्या है, आला हजरत के बारे में इन्होंने बहुत लिखा। आला हजरत कौन है, जी ये जी कहाँ रहता है, सुम्मा और ऐसी ऐसी बात बोली थी इन्होंने। जी जी। की बात है तो तो गैरुल्लाह इसमें से गैरुल्लाह ऐसा से नहीं है। जी बोलिए, आप बोलिए। यार उन्होंने कहा तो हमारे दीन के हिस्सा नहीं, तो एक आलिम है, जाहिर सी बात है ना। जी। उन्होंने क्या, उन्होंने दीन की खिदमत की किताबें लिखी। हम्म। तो ऐसे आला हजरत जैसे तो अभी तो हजारों हैं, है ना। बंदियों में भी हैं, बरेली में भी हैं, वावियों में भी हैं। खैर बताएं चले। असल में मसला ये है कि हदीस शरीफ है कि हर 2 सदी के दरमियान एक मुजद्दिद पैदा होगा। तो मुजद्दिद जो होगा उसका काम ये होगा कि दीन से जितनी बिदअत और खुराफात होंगी उनको निकाल के दीन को रिवाइव कर देगा। तो आला हज़रत अज़ीमुल बरकत हमारे मुजद्दिद हैं, जैसे मुजद्दिद अल्फ़सानी हैं, उसी तरह से आला हज़रत भी हमारे मुजद्दिद हैं। अब मसला सबसे बड़ा ये आता है कि अक्सर ये कहा जाता है कि आप मज़ार शरीफ पे जाते हैं, दुआ मांगते हैं, उनका वसीला लेते हैं, तो ये शिर्क है ना, यही कहा जाता है ना। जी तो आपका भी यही अकीदा है? हाँ, देखिए मेरा अकीदा ये है कि जो अल्लाह की जात में सिफात में, मतलब गैरुल्लाह, मतलब कि जो गैब से, जो किसी गैब से अता करता है, वो करने की जात अल्लाह के अलावा दुनिया में अल्लाह ने किसी को भी नहीं दिया है कि जो गैब से किसी को अता करे। ये पावर अल्लाह ने किसी को नहीं समझ दिया आए? कि अल्लाह गैब से किसी को किसी अता को अता करे। बिल्कुल बिल्कुल। कुरान की वो आयत पढ़ दीजिए जिसमें अल्लाह ने ये अता किया है कि गैब से किसी को अता नहीं कर सकता। अल्लाह ने सूरह फातिहा में वादा किया ना कि कहा ना, अल्लाह मैं तेरी करता तुझसे ही मांगता हूँ। जी सूरह फातिहा में अब जी तो जी अल्हम्दुलिल्लाह तालिब इल्म लग रहे हैं। जी जी तो हमने कर अल्हम्दुलिल्लाह। दिया कि जब तुम, है ना, तुम मेरी इबादत करो और तुम मुझसे ही मांगो। जी तो सिर्फ फातिहा में तो हम तो नमाज के फर्ज जो भी हमारे पास फर्ज हो, सुन्नत नवाफिल जो भी नमाज पढ़ते उसमें बार बार कहते हैं अल्लाह हम तेरी इबादत करते तुझसे ही मांगते हैं। बेशक। तो कुरान की आयत हो गई। अभी आयत में तो किसी को कोई इख्तलाफ नहीं होनी चाहिए कोई कि नहीं इसमें तो, हाँ। तो अब कोई जब ये इतनी वजाहत हो चुकी है तो फिर मेरे पास कोई और दलील चाहिए कुरान से ही, जो अल्लाह ने कहा कि मांगो, लेकिन तुम मेरे लेने के लिए, मुझसे मांगने के लिए तुम एक और वसीले तलाश करो। तो ये मैंने कोई आयत तो ऐसी नहीं पढ़ी है, ना किसी आलिम ने सुना है। मैं तो कोई आलिम नहीं हूँ, देखिए हूँ, जी जी ना मैं आलिम हूँ, ना मैं मुफ्ती हूँ, मैं इंसान हूँ। जी अब मैं मजदूरी करता हूँ, कमाता खाता हूँ, लेकिन जो फर्ज है, जो अल्लाह की, जो मुस्तकिल के पावर अथॉरिटी की क्या है, वो उतना मैं अपने आप में इल्म रखता हूँ कि अल्लाह क्या है। तो यही बात है, और कोई बात नहीं। मैं कहा अल्लाह कुरान में खुद कहता है कि मैं तेरी बात करता हूँ तुझसे, तो मेरे पास फिर कोई दूसरी दलील नहीं है जब अल्लाह को छोड़ के हम जो है किसी का वसीला तलाश करें। अच्छा, तो इसी आयत में जब अल्लाह फरमाता है कि हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद चाहते हैं,
تو یہاں تو مطلقاً اللہ نے فرما دیا کہ تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں، تو اس کا مطلب ہم کسی زندہ سے بھی مدد نہیں لے سکتے؟ دیکھیے اللہ اب آپ یہ کہیں گے کہ بھائی مجھے پانی پینا ہے تو تم اٹھا کر کے دے دو، تو یہ دلیل جی جب قرآن جب کہہ رہا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، جی ہم صرف ہیں اور تجھ سے ہی مانگتے ہیں. جی ہاں، تو وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ اس میں اللہ نے کیا یہ فرمایا کہ غیب میں مجھ سے مانگو؟ کیا اس آیت میں اللہ نے فرمایا کہ غیب میں مجھ سے مانگو اور باقی تم کسی زندہ سے مدد مانگو گے تو وہ شرک نہیں ہوگا؟ کیا اللہ نے اس آیت میں اللہ تعالیٰ اس فرمایا؟ میں یہ بیان کرنے کا یہ مطلب ہے کہ تم مجھ سے طلب کرو، تم مجھ سے مانگو، میرا دینا میرا کام ہے، میں چاہے کسی کے تھرو عطا کروں ان کی ذمہ داری ہے. دیکھیے جو مدد کرنے والا مطلق ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات مطلق مدد کرنے والی ہے، مطلق عطا کرنے والی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے انبیاء کو، اپنے اولیاء کو بھی یہ پاور عطا کری ہے کہ وہ جس کو چاہیں وہ بھی عطا کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے کوئی دلیل قرآن حدیث میں جو اللہ نے کہا ٹھیک ہے یہ قرآن حدیث کی دلیلیں ہیں؟ جی میں اس پہ بھی آؤں گا انشاءاللہ، لیکن پہلے تو جو آپ نے آیت پڑھی ہے، جو آپ نے آیت پڑھی ہے، اس میں یہ بھی آتا ہے کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے. بالکل بے شک، ہر قسم کی تعریف اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے. تو اگر اللہ اس میں اللہ کے لیے، ہاں اللہ فرما رہا ہے تمام تعریفیں اللہ کے لیے، اگر اب میں آپ کی تعریف کر دیتا ہوں تو یہ بھی شرک ہو جائے گا. دیکھیے تعریف آپ پھر اس میں چلے آئے، بات دوسرا ہے، بات کر رہی ہے کہ رب کی تعریف، جو رب کی تعریف ہے، اللہ جو ہے نا اپنے ایک تعریف میں ہے، وہ اس کی تعریف میں کوئی مطلب کہ اس میں کوئی شریک نہیں ہے. جو اللہ کی تعریف ہے نا اس میں کوئی شریک نہیں ہے، محبت ہم سب اس میں کوئی شریک نہیں ہے. بات صرف محبت اللہ نے کیا یہ فرمایا، اللہ نے کیا یہ فرمایا اس آیت میں کہ میری تعریف کے علاوہ بھی تم زندوں کی تعریف کرو؟ سر میری ایک مثال دے رہا ہوں، میں محبت ماں سے بھی کرتا ہوں، ہاں بالکل، باپ سے بھی کرتا ہوں، بہن سے بھی کرتا ہوں، بیوی سے بھی کرتا ہوں. بالکل. تو محبت کے قسم ہوگی نا، میری ماں کے کس طرح سے محبت کرنا ہے، ماں بیٹی کی ہوگی، بیوی سے محبت کرنا ہے، بیوی کی محبت سے ہوگی. اللہ کی ایک محبت ہے، اس محبت میں اللہ اکیلا ہے. ہاں اللہ کی جو تعریف ہے اس تعریف وہ اکیلا ہے. اب آپ یہ نہ کہیں کہ تم بیوی سے بھی تعریف کرو تو برابر نہ کرو. صبر کریے، اب صبر کریے. تو اس سے یہ پتہ چلا کہ جہاں اللہ تعالیٰ جب یہ ارشاد فرماتا ہے کہ میں صرف تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور ہم صرف تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، تو اس سے یہ پتہ چلا کہ ظاہری حقیقی مددگار اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہے، اور عبادت میں اللہ کی کسی کو شریک نہیں کیا جا سکتا، یہ شرک ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اب رہی غیب میں مدد مانگنے کی بات، تو میں آپ کو اس کے لیے حوالہ پیش کرتا ہوں. جی بتائیں. بغور سماعت فرمائیے گا اور اس کے بعد پھر اس پہ سوال کریے گا. جی. صحیح مسلم کی شرح لکھنے والے محدث یحییٰ بن شرف النووی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنی کتاب الاذکار میں اس حدیث کو نقل کرتے ہیں، عیونی عباد اللہ، اللہ کے بندوں مدد کرو، اللہ کے بندوں اس کو روکو، اللہ کے بندوں اس کو روکو، اللہ کے لیے زمین پر ایسے لوگ ہیں جو اس کو روکیں گے. یعنی کہ اگر تمہارے کسی جانور سواری کسی سنسان زمین اور ویرانے میں کھو جائے تو یہ کہو، اللہ کے بندوں اس کو روکو، اللہ کے بندوں اس کو روکو، اللہ کے لیے زمین پر ایسے لوگ ہیں جو اس کو روکیں گے. یہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے اور رسول اللہ نے فرمایا ہے. کتاب الاذکار صفحہ 370. تو یہ بھی غیب میں مدد مانگنا ہوا کہ اے اللہ کے بندوں روکو. یہ باتیں بتا رہے ہیں، میں تو تعلیم نہیں ہوں، لیکن اس سے یہ باتیں نہیں ہو رہی کہ تم غیب سے مانگ لو. اچھا، پھر اس سے کیا ظاہر ہو رہا ہے؟ اس سے تو ہمیں کوئی ظاہر ہو رہا ہے کہ سر غیب سے مانگنے کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. یہاں مدد ہی تو مانگی جا رہی ہے غیب میں، اور کیا مانگی جا رہی ہے. چلیے میں آپ کو اس حدیث کی دوسری شرح پیش کرتا ہوں. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود حکم دیا، جب تمہیں سنسان زمین میں مصیبت
یا مشکل پیش آئے. کیا لفظ استعمال کیے؟ مصیبت یا مشکل پیش آئے. تو کہو ایونی عباد اللہ، اللہ کے بندوں مدد کرو. حافظ ابو بکر احمد البزار 292 ہجری میں اپنی مسند بزار میں صحیح سند کے ساتھ اس حدیث کو نقل کرتے ہیں. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے کچھ فرشتے زمین پر ہیں جو حفاظت کرنے والوں کے علاوہ ہیں، جو درختوں کے پتوں کو گرنے تک کو لکھتے ہیں. اگر تم میں سے کسی کو سنسان زمین اور ویرانے میں کوئی مشکل پیش آئے تو یہ کہا کرو ایونی عباد اللہ، اللہ کے بندوں مدد کرو. بحر الزہار میں المعروف مسند بزار میں صفحہ 181 پہ حدیث نمبر 4922 پہ موجود ہے. امام ابو بکر الحیتمی نے بھی اس کو اپنی مجموع الزوائد میں لکھا ہے، اور اس حدیث میں آگے لکھا ہے کہ شرح الادا کے مفسر نے کہا ہے کہ اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان کو ان لوگوں سے مدد لینے کی اجازت ہے جو اسے نظر نہیں آتے، جیسے فرشتے اور پاک جن، اور اس میں کوئی حرج نہیں. تو یہ بھی غیب میں مدد مانگنا ہو گیا. یہ آپ تو حدیث کی باتیں بیان کر رہے ہیں، اس میں تو اب یہ ہوگا کہ ہم جائیں طلاق میں آپ کو قرآن کی آیتیں اگر کہیں تو قرآن میں تو اختلاف ہمارے آپ کے بیچ میں نہیں ہے. حدیث میں اختلاف میں کہہ سکتا ہوں ضعیف ہو سکتا ہے، منسوخ ہو سکتا ہے. قرآن تو نہیں، میں نے آپ کو صحیح سند کے ساتھ پیش کیا ہے. اور میری بات صرف قرآن ضعیف ہو سکتا، قرآن کی آیتیں پر ہم بات کریں. نہیں، کیا حدیث کو آپ نہیں مانتے؟ آپ حدیث کو نہیں مانتے؟ ارے حدیث سے آپ، میں کیا کر رہا ہوں، حدیث ضعیف ہو سکتا ہے. ارے میں آپ کو صحیح سند کے ساتھ بتا رہا ہوں. ضعیف کہاں سے ہے؟ جب آپ اپنی طرف سے ضعیف کیسے کہہ سکتے ہیں بھائی؟ میں آپ کو صحیح سند کے ساتھ بتا رہا ہوں. لیکن سر میں آپ کو قرآن کی آیت بتا رہا ہوں، تو قرآن زیادہ مضبوط ہوں گی. قرآن کی، چلیے ٹھیک ہے، آپ قرآن کی ایک آیت ایسی پیش کر دیجئے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ میں نے کسی نبی کو یا کسی اولیاء کو غیب میں مدد کرنے کی پاور نہیں دی. آپ ایک آیت کریمہ نص قطعی سے قرآن کی ثابت کر دیجئے. میں آپ کو قرآن کی آیت جی بتاؤں گا کہ اللہ نے یہ کہا ہے کہ علم میرے علاوہ کسی کو نہیں ہے. کیا نہیں ہے؟ اللہ نے کہا کیا نہیں ہے؟ غیب نہیں، علم غیب پہ نہ آئیے. بھی علم غیب تو دوسرا ٹاپک، ابھی استعانت بغیر اللہ پہ بات ہو رہی ہے. دوسرا پھر یہ بھی بات کہوں گا آپ سے، میں بتاؤں گا میں قرآن کی آیت سے ہی کہ کی ذات ہے، جو دینے کی ذات ہے نا، اسی میں ہی بندے کو عطا کرتا ہوں. میں جسے چاہوں عزت دوں، جسے چاہوں ذلت دوں. بے شک اس میں کوئی حرج نہیں ہے. میں آپ سے یہ مطالبہ کر رہا ہوں، میرا مطالبہ سن لیجئے. میرا مطالبہ تو سن لیجئے. میرا مطالبہ تو سن لیجئے. میرا مطالبہ تو سن لیجئے. ارے میرا مطالبہ تو، ارے بھائی صاحب میرا مطالبہ تو، ارے میرا مطالبہ تو سن لیجئے بھیا. میرا مطالبہ، ارے یار عجیب آدمی ہو یار، مطالبہ سن ہی نہیں رہے ہو. میرا مطالبہ آپ سے یہ ہے کہ میرا مطالبہ یہ ہے، ارے میرا مطالبہ تو سن لو بھیا، میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں. میرا مطالبہ تو سن لیجئے. ارے میرا مطالبہ تو سن لیجئے. ارے میں قرآن کو نہیں انکار رہا ہوں، میرا مطالبہ تو سن لیجئے. آپ کوئی آیت ہی پیش نہیں کر پائے ایسی. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں جس سے دینا چاہوں اسے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. بات ختم ہو گئی. بات ختم ہو گئی. تو اللہ جسے دینا چاہ رہا ہے اسے نہیں روک سکتی. یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو مدد کرنے کی طاقت دے سکتا ہے. یہ تو آپ نے خود ہی ثابت کر دیا. میں جسے نہ دینا چاہوں اس کو دنیا کی کوئی طاقت بالکل نہیں دے سکتی. بات ختم ہو گئی. بات ختم ہو گئی. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کسی کو مدد کرنے کی طاقت دینا چاہے تو کوئی دنیا کی طاقت نہیں روک سکتی. نہ ہم روک سکتے ہیں، نہ آپ روک سکتے ہیں. تو آپ بحث کس بات پہ کرنے آئے ہیں؟ اے بندو، جب تم ہمیں پکارتے ہو تو میں تمہارے بہت قریب رہتا ہوں، بہت قریب. ہاں ٹھیک ہے. اللہ خود کہتا ہے بندے تم ہمیں پکارتے ہو، قرآن کی آیت ہے. تو پھر میں کہاں کہوں گی مجھے وسیلے چاہیے؟ اگر اللہ بہت قریب ہے، اگر اللہ بہت قریب ہے تو اللہ نے سورہ مائدہ میں کیوں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، مجھ تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرو. اگر اللہ ہماری شہرک سے زیادہ قریب ہے تو اللہ نے یہ کیوں فرمایا، حکم دیا کہ مجھ تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرو؟
تو اللہ نے قرآن میں ہی تو آپ کو وسیلے میں آپ کو پورا ایک آپ کو آیت کوٹ کر کے میں دے دوں گا. نہیں دے دوں گا دے دی یہ سب کچھ نہیں. ابھی بتائیے. نہیں کہا ہے کہ مجھ سے نماز ہاں ٹھیک. نہیں ابھی آپ نے یہ کہا. ابھی سن لیجئے. ابھی آپ نے یہ کہا کہ اللہ سب سے قریب ہے تو ہم وسیلہ کیوں لیں. اب اللہ خود فرما رہا ہے مجھ تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرو. تو میرا سوال یہ ہے جب اللہ آپ سے قریب ہے تو وسیلہ تلاشنے کا حکم اللہ کیوں دے رہا ہے؟ اللہ ہی نے وسیلہ قرآن میں تو وضاحت کر دیا نا کہ تم ارے بھائی آپ کی بات میں تو تضاد آ رہا ہے. آپ کی بات میں تضاد ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہماری شہرت سے زیادہ قریب ہے, پھر اللہ کہہ رہا ہے قرآن میں ہی کہ مجھ تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرو. تو جب اللہ شہرت سے زیادہ قریب ہے تو وسیلہ ہم کیوں تلاش کریں؟ لوگوں جب تم ہمیں پکارتے ہو تو میں تمہارے نہیں میری بات کا جواب نہیں دے پا رہا. تمہاری بات سنتا ہوں, میں تو تمہارے دل کے بھیدوں تک کو جانتا ہوں. جب اللہ جانتا ہے, سب کچھ جانتا ہے, شہرت سے زیادہ قریب ہے, تو اللہ کیوں فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ؟ اللہ کیوں فرما رہا ہے؟ جواب دیجئے. اللہ مطلب جو وسیلے کے لیے کہہ رہا تھا, اللہ ہی کہہ رہا ہے کہ تم جاؤ کسی ولی اللہ کے پاس چلے جاؤ. ارے وہ سب الگ بات ہے. اللہ فرما کیوں رہا ہے کہ مجھ تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو؟ اللہ وسیلہ تلاش کرو. نماز فار ایگزامپل اب میں آپ کو بتاؤں, میں آپ سے کہوں کہ آپ میرے پاس بیٹھے ہیں, آپ میرے پاس بیٹھے ہوئے ہیں, ایک ہی کمرے میں ایک ہی کرسی کے بغل میں بیٹھے ہیں. اب میں آپ سے کہوں کہ آپ مجھ سے بات کرنے کے لیے مجھے فون ملائیے, تو میں ایسا کیوں کہہ رہا ہوں آپ سے؟ ارے بھائی آپ میرے سامنے بیٹھے میں فون کی ملانے جائیں. بس اسی طرح سے تو میں پوچھ رہا ہوں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری شہرت سے زیادہ قریب ہے, جب اللہ ہماری شہرت سے زیادہ قریب ہے تو اللہ وسیلہ تلاشنے کے لیے کیوں حکم دے رہا ہے؟ اس کا جواب دے دیجئے. ابھی میری بات سنیں. نہیں پہلے اس بات کا جواب دے دیں. دیکھیں پلیز, آپ ایک بات کر کے آپ اپنی بات سے بھاگتے ہیں, دوسری بات پہ جا رہے ہیں. جب تک یہ بات ختم نہیں ہو جائے گی آگے کی بات پہ بڑھنے نہیں دوں گا بھائی. ابھی تو دے رہا ہوں, جواب ہی سنیں گے نا اس کا. دیجئے. تو بات کیا ہے؟ تو باستغفار ابھی ایک وسیلہ ہو گیا ہے. اللہ میں نے گناہ کیا ہے نا, تو باستغفار ہمیں کسی چیز کی ضرورت اعمال ہوں گے, یہ وسیلہ ہے. یہ وسیلہ نہیں ہے کہ کسی اولیاء کا, کسی فقیر کا. یہاں یہ بات ہی نہیں آ رہی ہے کہ وسیلہ کس کا لیا جائے کس کا نہیں لیا جائے. یہ میں آپ سے سوال ہی نہیں کر رہا ہوں. میں آپ سے سوال یہ کر رہا ہوں کہ جب اللہ فرما رہا ہے کہ میں تمہاری شہرت سے زیادہ قریب ہوں, I am closer to you than your jugular vein, میں تمہاری شہرت سے زیادہ قریب ہوں. جب اللہ یہ فرما رہا ہے تب اس کے بعد بھی اللہ یہ کیوں کہہ رہا ہے کہ مجھ تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو؟ میں خالی آپ سے اس کا جواب جاننا چاہ رہا ہوں. یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اس کا وسیلہ لو, اس کا وسیلہ لو, اس کا وسیلہ لو. یہاں تک تو بھی بات ہی نہیں آئی ہے. جو حساب سے آپ بتا رہے ہیں وہ حساب سے تو پھر یہ جب آپ کہہ رہے وسیلہ ہی نہیں, آپ کرنے کا مطلب کہ آپ اپنا, میں تو کہہ رہا ہوں نا کہ بھائی جو اس کی تشریح ہے, جو عالموں نے تشریح, وہ وسیلے جو ہے وہ انسان کے اعمال کے ہیں کہ آپ اللہ سے وسیلے تلاش کرو. ارے بھیا پھر وہی بات آ گئی, آپ اعمال کا وسیلہ بتا رہے ہیں, نماز کا وسیلہ بتا رہے ہیں. میں سوال یہ, آپ میرا سوال اچھی طرح سے سمجھ رہے ہیں لیکن آپ بات گھما رہے ہیں کیونکہ آپ پھنس گئے ہیں. میرا سوال سمپل سا یہ ہے, بلال بھائی سے, اچھا رک جائیے, بلال بھائی سے پوچھ لیتا ہوں. بلال بھائی آپ یہ بتائیے, انہوں نے کہا کہ اللہ ہماری شہرت سے زیادہ قریب ہے. میں نے اس بات پہ کہا ٹھیک, اللہ ہماری شہرت سے زیادہ قریب ہے. اب میں ان سے پوچھ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں ہی فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ, اور مجھ تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرو. تو میرا ان سے سوال صرف یہ ہے کہ جب اللہ ہماری شہرت سے زیادہ قریب ہے تو پھر اللہ وسیلہ لینے کا حکم کیوں دے رہا ہے؟ بے شک صحیح بات ہے آپ کی. اب صرف یہ گھما رہے ہیں نا, یہ گھما رہے ہیں. اب یہ صرف اس کا جواب دیں کہ حکم کیوں دے رہا ہے وسیلہ لینے کا. ایک منٹ سنیے تو پہلے. راہل بھائی جان, میں نے ان سے پہلے بھی سمجھایا, لیکن
इन्होंने कहा कि तुम्हारे वो जो हैं तुम्हारे पास इतना इल्म नहीं है। मैंने कहा चलो मेरे पास हैं, मेरे बड़े भाई हैं, मैं उनसे आपकी बात कराता हूँ, जी उनके पास इल्म है। मैं हदीस भी पेश करी थी 72 फिरकों वाली, जी जी तो मैंने उन्होंने वो भी चीज नहीं मानी। देखिए फिरके की बात मैंने भैया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, हमें फ़िरके पे नहीं जाना अभी फ़िरके पे नहीं जाना। अभी सवाल सिर्फ ये है कि जब अल्लाह शेरक से ज़्यादा करीब है तो अल्लाह क्यों फरमाता है कि मेरा वसीला लो, वो किसी और तक का वसीला लो मुझ तक पहुंचने के लिए। अरे सर मैंने आपको जवाब दे दिया। नहीं सर, आपने जवाब नहीं दिया सर। आई एम सो सॉरी सर, आपने जवाब नहीं दिया। आप मेरी बात सुने, आप सुन नहीं रहे ना। ये सुनाइए। जो देखिए अब तो मैं क्या करता, मैं आली मुफ्ती है ना जी तो सर अभी सुनाइए। आप बताएं। मैं तो कह रहा हूँ कि अल्लाह जो यहाँ पे कह रहा है, जो बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने ट्रांसलेट किया है कि भाई अल्लाह कह रहा है तुम इसके वसीले तलाश करो, तुम इससे अमल करो, है ना, नमाज पढ़ो वसीला है, नमाज का वसीला है, ज़कात का वसीला है, सदक़े का वसीला है। सवाल चना जवाब गंदुम। सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूँ रोटी, आप जवाब दे रहे हैं नल्ला पाया। मेरे भाई तो आप बताएं ना, आप बताएं कि आप कौन सा वसीला। फिर से मेरा सवाल पूछिए, फिर से मेरा सवाल सुनिए, फिर से सवाल सुनिए, एक बार फिर से सुनिए। अरे आप जो सवाल कह रहे हैं ना, आप एक पुराना है, कोई सवाल हमारे लिए नहीं है। अरे आप एक बार फिर से सवाल सुन लीजिए जनाब। आप सवाल समझ रहे हैं या नहीं समझ रहे हैं, अल्लाह उसका रसूल बेहतर जाने। बन रहे हैं, नौटंकी कर रहे हैं, ये भी अल्लाह उसका रसूल बेहतर जाने। दिलों का हाल अल्लाह उसका रसूल बेहतर जानने वाला है। अल्लाह का शुक्र है, मैं तो वो समझ में आ रहा है, दुनिया को भी दिखेगा इंशाल्लाह। मेरा सवाल फिर से आपसे ये है कि जब अल्लाह ताला हमारी शरक से ज़्यादा करीब है तो अल्लाह ताला वसीला लेने का हुक्म क्यों दे रहा है? 2000 तक चला रहा हूँ। जब मैं थोड़ा दीन की चीजों को सीखने के लिए गया तो ये सवाल जो आप हमसे कर रहे हैं ना, ये से यही करते चले आ रहे हैं कुछ लोग कि अल्लाह ने कहा वसीले तलाश करो। अब तुम बताओ ये वसीला क्या है? अरे मैं तो ये पूछ ही नहीं रहा हूँ कि वसीला क्या है, किस चीज का है, क्यों लो, मैं तो ये पूछ ही नहीं रहा हूँ अकल गामड़ साहब। अरे आप भी तो वही सवाल कर रहे हैं। गामड़ साहब मैं वो सवाल नहीं कर रहा हूँ। गामड़ साहब मैं ये कह रहा हूँ कि जब अल्लाह, गामड़ साहब सवाल सुन लीजिए फिर से, आखिरी बार बता रहा हूँ गामड़ साहब, इसके बाद कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगी। गामड़ साहब मैं ये पूछ रहा हूँ कि जब अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं तुम्हारी शरक से ज़्यादा करीब हूँ तो अल्लाह ताला कुरान में हुक्म क्यों देता है कि मुझ तक पहुँचने के लिए वसीला तलाश करो? जब अल्लाह शरक से ज़्यादा करीब है तो फिर वसीला तलाश क्यों करें हम? मेरा सवाल ये है आपसे। अल्लाह को राज़ी करने के लिए। अल्लाह को राज़ी करने के लिए कहाँ लिखा है कुरान में? जब आलिम उसके तशरीह किए, कौन से आलिम ने तशरीह करी है और कहाँ करी है? अगर आप मुझे वक्त देंगे ना तो मैं आपको बड़े वक्त ही वक्त है 5 मिनट का वक्त देता हूँ, निकालिए। नहीं रुकिए, मैं आपको एक बात करता हूँ। आप थोड़ा सा मुझे 2 मिनट का वक्त देंगे? हाँ 2 मिनट का वक्त देता हूँ। मैं सिर्फ पहले कॉल कर लेता हूँ, ठीक है? किसको कॉल पे लेते हैं? फिलहाल भाई ये तो भाग गए। मैंने राहिल भाईजान इन्हें क्या नाम कहते, जो मैंने आपकी रिकॉर्डिंग भेजी थी अपनी बहन की जी, तो ये बार बार यही जिद बहस कर रहे थे, तो उन्होंने हमारे पास भेजी तो उन्होंने कहा कि धोना ने ये एक ही आयत पे अटके हुए है, या का नाबुदो भैया का नस्ताई। जी जी, मैंने इन्हें उस पे भी तरीके से धोया जी, मानने को तैयार। तो कहने तुम्हारे पास इतना इल्म नहीं है, किसी अपने बड़े से इल्म वाले को ले जाओ। मैंने कहा चलो जी हम ऐसे वाले जो तुम्हारी अच्छी जी, ये है। अब बताइए, मैं इनसे सीधा सा सवाल ये पूछ रहा हूँ कि जब अल्लाह ताला हमारी शरक से ज़्यादा करीब है तो फिर अल्लाह वसीला लेने का हुक्म क्यों दे रहा है? भाई एक सिंपल सी बात है, अगर हम और आप दोनों एक कमरे में बैठे हैं तो फिर हम लोग मोबाइल फ़ोन के वसीले से बात क्यों करेंगे? सही बात है बिल्कुल आपकी, है ना? तो यही मैं पूछ रहा हूँ, घंटा भर से घुमा रहे हैं फिरा रहे हैं, घुमा रहे हैं फिरा रहे हैं, घुमा रहे फिरा रहे हैं, तो ये सब इनको सिखाया जाता है, लेकिन आधा अधूरा इल्म सिखाया जाता है, पूरा नहीं सिखाया जाता है। बिल्कुल सही बात है आपकी राहिल भाईजान, बिल्कुल। असल में ये लोग भागते हैं, ये लोग डर जाते हैं कि हम फंस गए अब जी अच्छी तरीके से। ये बात फंस गए हम अच्छी तरीके से, अब शिकस्त हो गई।
जी, बस ये भाग गए हैं, इनका काम हो गया। लेकिन वेट करेंगे 2 मिनट का, इन्होंने कहा है तो मैं वेट करूंगा 2 मिनट इनका। जी जी, हम भी वेट कर रहे हैं इनका। जी जी। कॉल आ गई, लो लाइन। जी जी, लाइन पे लीजिए। आ गया। हेलो। जी फरमाइए। हाँ जी जी, लगता है जनाब वो थोड़ा सा बिजी है। यहाँ पे हमारे एक दोस्त है, बहुत में काम करते हैं हुकूमत के लिए, ठीक है ना। जी। वो आपके हर एक चीज का बारीक से बारीक आपको सारे जवाब दे देंगे। अरे मुझे कोई जवाब चाहिए ही नहीं है, मुझे कोई जवाब नहीं, जवाब तो आपको चाहिए थे भाई। अरे जवाब मेरे सवाल का जवाब ही नहीं मान रहे हैं, आप उसे इग्नोर कर रहे हैं। तो मैं तो हदीस की तरफ तो आलिम भी जा सकता है। जब मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि भाई खीर कैसे बनती है और आप मुझे बिरयानी बनाने का तरीका बता रहे हैं, तो मैं आपकी क्या सुनूं भाई। मैं कह रहा हूँ ना कि देखिए आप जो ना बातों को घुमा रहे हैं। वाह, मैं घुमा रहा हूँ बातों को भाई। जिस वसीले की आप बात कर रहे हैं वसीला यही है, आप इस वसीले को नहीं मान रहे हैं। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास से रिवायत है, रसूलुल्लाह ने फरमाया जो शख्स कुरान में बग़ैर इल्म के अपनी राय चलाए वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। जामे तिरमिज़ी किताब नंबर 47, किताब तफसीर कुरान 651, हदीस नंबर 2950। सुने ना, आप आलिम हैं? नहीं, मैं आलिम नहीं हूँ, मैं तालिबे इल्म हूँ। ठीक है, तो वो बेचारे तो आलिम तालिम सारे ही हो, तो खैर यहाँ सऊदी में पढ़ रहे हैं, मदीना यूनिवर्सिटी में है वो। सऊदी क्या होता है भाई? ठीक है, आप ये सऊदी क्या चीज़ होती है? ये कंट्री में यहाँ रहता हूँ। ये रसूलुल्लाह के दौर में क्या सऊदी कहा जाता था इसको? अरे साहब, तो फिर आप यहाँ आते हैं। अरब शरीफ कहा जाता है, हदीसों में तो अरब शरीफ आता है। अरे अरब में तो 7 मुल्क हैं। नहीं, लेकिन इसको सऊदी का किसने कहा? अरे अरब में तो 7 मुल्क हैं यार। अरे अरब शरीफ कहा जाता है, हिजाज कहा जाता है। ये आपने नहीं बातें पैदा करती है भाई। अरे मैं बहुत अच्छी मुसीबत पैदा कर देता हूँ। अब ये बताइए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अरब शरीफ को आप किस काहे के लिए किसी शाह सऊद का अरब शरीफ कहते हैं? ये तो बिदअत हो गई। अरे शाह सऊद से हमें क्या लेना देना भाई? तो फिर सऊदी क्यों कह रहे हैं? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पे ना ये भारत था ना इंडिया था, तो उसको आप इंडिया क्यों कहते हैं? क्या कहते हैं उस मुल्क को? अरे रसूलुल्लाह के टाइम पे इंडिया था कि नहीं था हमें उससे मतलब नहीं, लेकिन अरब शरीफ तो था ना। अरब शरीफ तो था। अरे भाई, ये तो आप ऐसी बातें कर रहे हैं। अरे ऐसी बातें क्या कर रहे हैं भाई? किसी शाह सऊद के नाम पे नाम रख दिया सऊदी अरब, तो हम उसको सऊदी अरब क्यों कहें? उसको सऊदी क्यों कहते हैं? अरब शरीफ क्यों नहीं कहते? हमारे आका का, हमारे सरकार का सऊदी, उसको अरब शरीफ क्यों नहीं कहते आप लोग? सऊदी अरब क्या होता है? अरे बाबा, अरब में 7 मुल्क आती हैं। चलिए रखिए, आपके बस की बात नहीं है। आप किसी अपने बड़े को बुला के लाइएगा, ठीक है? आप अपने किसी बड़े को बुला के लाइएगा, आपके बस की बात नहीं है। ये बातें जो है ना, ये हम सऊदी और जद्दा के तमाम की बातें नहीं करेंगे। हम जो बातें करेंगे, बात अल्लाह की बात है, रसूलुल्लाह की बात होगी। अरे वो सब पता है, कितनी बातें आप लोग को पता है। कुछ नहीं पता, आपको जबरदस्ती की बात कर रहे हैं। जाइए अपने किसी बड़े को लेकर आइएगा, फिर बात करिएगा। वक्त जाया ना करिए, हमारा बहुत कीमती वक्त है। मैं आपको एक आलिम बात कर रहा हूँ, समझ गए ना? आप हर एक सवाल का जवाब दे देंगे, हर एक सवाल। अरे भैया, हमें किसी सवाल का जवाब चाहिए ही नहीं, आप अपने सवालों का जवाब ढूंढिए। आप खुद फंसे हुए हैं। अच्छा चलिए ये बताइए, अगर किसी ने गैब में मदद के लिए किसी को पुकारा, चलिए अच्छा आप ये बताइए, चलिए अच्छा ये बताइए, अगर किसी ने गैब में मदद के लिए किसी को पुकारा तो उस आदमी पे क्या हुक्म शरई लगेगा? शिर्क हो जाएगा। हाँ, आप किसी उस शख्स को बुला रहे हैं जो आपको गैब से, आप उसको पुकार रहे हैं गैब से, जो आपके सामने मौजूद है। शिर्क हो जाएगा ना? सहाबी को बता दें, आप एक हदीस पेश कर दें कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुनिया में शिर्क हो, किसी सहाबी ने, मैं पेश करूंगा। शिर्क हो जाएगा ना? जो शिर्क हो जाएगा ना? आपने कहा, सुन लीजिए। हजरत हुसैफा इब्न अल यमान रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है,
حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث کون سا ہے؟ کس حدیث کی بات بتا رہی تھی؟ یہ تو میں بھی بول سکتا ہوں، لیکن میں سے کہاں تلاش کروں، کس کتاب میں تلاش کروں؟ ارے ابھی میں آپ کو حدیث کے حوالے بھی دوں گا، آپ کیوں پریشان ہیں؟ میں آپ کو اسکین بھی دوں گا، ٹینشن نہیں لینے کا، ٹینشن دینے کا، جی حدیث شریف سننے کا پہلے۔ حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اس شخص کا خوف ہے جو خوب قرآن پڑھے گا اور اس پر قرآن کی رونق دیکھی جائے گی اور اس نے اسلام کی چادر اوڑھ لی ہوگی، پھر اللہ جدھر چاہے گا اس کو لے جائے گا، وہ اسلام کی چادر سے نکل جائے گا اور اپنے مسلمان پڑوسی پر تلوار چلائے گا اور اس پر شرک کی تہمت لگائے گا۔ صحابی نے پوچھا، دونوں میں سے مشرک کون ہوگا؟ فرمایا، شرک کی تہمت لگانے والا مشرک ہوگا۔ ابن کثیر نے تفسیر القرآن جلد 2 صفحہ نمبر 245 سورہ اعراف آیت نمبر 175 کے تحت نقل کیا۔ امام ابن حبان نے الصحیح جلد 1 صفحہ نمبر 281-82 حدیث نمبر 81 کے تحت نقل کیا۔ امام بزار نے اپنی مسند میں جلد 1 صفحہ نمبر 99 حدیث نمبر 175 کے تحت نقل کیا۔ کشف الارشاد میں جلد 1 صفحہ نمبر 99 حدیث نمبر 175 پہ نقل کیا۔ مسند الشمیم میں جلد 2 صفحہ نمبر 254 حدیث نمبر 1291 پہ اس کو نقل کیا۔ امام طبرانی نے مجموع الکبیر جلد 20 صفحہ نمبر 88 حدیث نمبر 169 کے تحت نقل کیا۔ یہ ساری کتابیں انڈیا میں موجود ہیں، کیا؟ بس انڈیا کے علاوہ یہ پوری ساری کتابیں انڈیا میں موجود ہیں، انڈیا کے علاوہ یہ کہیں کسی ریڈی میں کتابیں نہیں ہیں۔ یہ میں نے جو آپ کو چلیے میں نے جو آپ کو جن کتابوں کو نام بتایا اس میں سے 3 کتابوں کے نام بتا دیجئے واپس مجھے۔ ارے آپ ایک بھی حدیث پیش کریں نا، بخاری سے کریں، مسلم سے کریں، ابو داؤد سے کریں، ترمذی سے کریں، ابن ماجہ سے کریں، یہ بڑی حدیث ہے، سارے دنیا کے عالموں کا اس میں متفق ہے۔ اچھا اب اس کی باتیں نہیں کر رہا، مجھے بتا رہے ہیں اچھا، یہ بخاری اور مسلم کو ماننے کا حکم صرف ہم کو کون سی حدیث میں ملتا ہے بتا دیجئے۔ ارے سر، دنیا کے سارے عالموں کا اس میں متفق ہے، سارے مسائل ہیں، سارے اس میں ہیں، بخاری کی 17 جلد ہیں۔ ارے سر، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ مسلم اور بخاری کو ماننے کا حکم ہی صرف ہم کو کہاں ملتا ہے؟ یہ ہم کو کس حدیث میں ملتا ہے؟ حکم بتائیے۔ اگر ان حدیثوں کو آپ نہیں مانیں گے تو بہت ساری چیز آپ جو عمل کر رہے ہو بخاری حدیث کے علاوہ اور کسی حدیثوں میں نہیں ہے۔ اچھا، اگر کسی کوئی حدیث کی کتاب ہے بخاری مسلم سے ہٹ کے، اگر کوئی حدیث کی کتاب ہے مسلم بخاری سے ہٹ کے اس میں کوئی حدیث لکھی ہے اور اس کے تمام رجال صحیح ہیں تو آپ اس حدیث کو نہیں مانیں گے؟ ارے اس کے رجال میں سارے بدعت ہو گئے تب کیوں ماننے جائیں؟ آپ بدعت کا پیش کریں۔ یہ ان حدیثوں کو بھی نہیں مانیں گے جس کے رجال صحیح ہوں۔ بھائی صاحب، آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ دیکھیے تھرمومیٹر اٹھا کے آپ دیکھیے آپ کے بخار تو نہیں چڑھا ہے؟ ارے سر، آپ تو قرآن کو بھی نہیں مان رہے نا، افسوس کی بات ہے۔ ارے سر، میں تو قرآن کو مان رہا ہوں۔ چلیے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، میں صرف تیری عبادت کرتا ہوں، تجھ سے ہی مدد مانگتا ہوں، تو آپ دوسروں سے مدد کیوں مانگتے ہیں اللہ کے علاوہ؟ اب آپ پھنسیں گے اسی میں۔ اللہ جو ہے وسیلے کی بات کرتا ہے، اب آپ ہم کو کہہ رہے ہیں وسیلہ کا مطلب، اس کا مطلب ہے کہ یہ ساری آیتیں، یہ وسیلہ نہیں ہے، یہ استعانت ہے۔ استغاثہ اور استعانت میں فرق ہوتا ہے۔ ہم آپ سے استعانت کی بات کر رہے ہیں، وسیلے کی بات نہیں کر رہے ہیں۔ آپ کو یہی نہیں پتا کہ وسیلہ اور استعانت کیا ہوتی ہے۔ اب آپ نے کہا کہ ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں، تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، مطلق اللہ اس میں حکم دے رہا ہے، تو آپ کسی دوسرے سے مدد کیوں مانگتے ہیں؟ یہ تو شرک ہو گیا۔ ارے بھائی، یہ تو شرک ہو گیا۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ صرف مجھ سے ہی مدد مانگو۔ اللہ حکم دے رہا ہے صرف مجھ سے ہی مدد مانگو۔ اللہ کا، آپ میری بات سنتے نہیں، آپ ریڈیو ہے، ایک بار چالو ہو گیا۔ اچھا چلیے بتائیے، ہم آپ کے سن لیتے ہیں، سنائیے۔ ارے سر، اللہ کا کہنا ہے کہ تم مجھ سے مانگو، عطا کرنا میرا کام ہے نا، میں تم کیسے عطا کروں؟ ارے سر، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ آیت بتا رہے ہیں کہ ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، تو سر آپ دوسروں سے مدد کیوں نہیں مانگتے؟ سر آپ دوسروں سے مدد کیوں مانگتے ہیں؟ ارے سر، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، آپ ہی کے حوالے پہ سوال پوچھ رہا ہوں سر۔ اس وقت سے آپ اپنی باتیں کرتے جا رہے ہیں، آپ سن نہیں رہے ہیں۔ پرابلم آپ کے اندر یہ ہے سر۔ I don't have any problem, but the thing is that sir you are diverting the topic. آپ ٹاپک کو ڈائیورٹ کر دیتے ہیں سر۔ آپ جس مزار پہ مانگنے جاتے ہیں نا، چاہو اجمیر ہو، سر ہم مزار کی بات ہی نہیں کر رہے ہیں سر، ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں، تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، تو سر آپ اوروں سے مدد کیوں مانگتے ہیں؟ آپ تو شرک کے مرتکب ہو گئے اپنے بنائے ہوئے اصول سے۔
सर आप शिर्क के मुर्तकिब हो गए। अल्लाह फरमाता है सिर्फ मुझसे ही मदद मांगो और मेरी ही इबादत करो। तो सर आप दूसरों से मदद क्यों मांगते हैं? तुम्हारे बहुत करीब हूँ। सर आप अपने हाँ, दूसरों से नफे मदद क्यों नुकसान का मांगते मालिक मैं हैं? हूँ। सर आप अरब हाँ, शरीफ मैं में नफे मदद नुकसान का मालिक किसी की हूँ। मदद जब के अल्लाह सहारे ही कहता नौकरी है पे लगे कि मैं नफे नुकसान का मालिक हूँ, तो हमें सर आप क्यों यहाँ दूसरों से वहाँ मदद जाना क्यों दस मांगते हैं जगह सर? हाँ? सर आप दूसरों से मदद क्यों मांगते हैं? अपने अब्बा से पैसे क्यों मांगते थे सर? यही दलील है आपके पास, यही दलील है। अब्बा से पैसे क्यों मांग सर आपने जो दलील दी है उसी पे सवाल कर रहा हूँ सर। सर आपके दलील से ये बातें होती है कि आप कुरान के आयत को इनकार रहे हैं। सर मैं नहीं इनकार रहा हूँ सर। सर मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ से हकीकी मददगार अल्लाह तबारक व तआला है। यहाँ पे हकीकी मददगार अल्लाह ताला है। और आप वो कुरान की एक आयत ऐसी पढ़ दीजिए जिसमें अल्लाह फरमाता हो कि मैंने किसी नबी को या किसी वली को ताकत नहीं दी अता करने की। मैं क़यामत तक का चैलेंज कर रहा हूँ सर आपसे। आप एक आयत पढ़ दीजिए। अच्छा आप हमें एक आयत दे दीजिए कि अल्लाह ने कहा कि मैं नबी और वलियों को मैं ताकत दिया हूँ तो अता कर सकते हैं। बताइए, चलिए आप एक ये चीज आप एक पेश कर दीजिए। सर मुनकिर आप हैं, दावा आपका है सर। आप दलील पेश करेंगे। अरे सर आपके सर दलील आप पेश करेंगे सर। आपकी बात आपको पलट दूं। सर दलील आप पेश करेंगे। पेश करें आप एक सही दलील पेश कर दीजिए कि ये दलील है कुरान में। सर आप दलील पेश करेंगे सर। लोगों मैं नबी को वली को हुक्म दिया हूँ, ताकत दिया हूँ, तुम्हें नफा नुकसान। सर दलील आप पेश करेंगे सर, क्योंकि आप मुनकिर हैं सर। नहीं सर आप मुनकिर है ना सर। आप सर मुनकिर आप हैं सर। आप गैरुल्लाह की मदद के मुनकिर हैं। दलील आप पेश करेंगे सर। अरे सर गैरुल्लाह से बताइए ना सर। आप हैं तो आप पेश करेंगे ना सर। गैरुल्लाह से मांगने वाले आप हैं तो सर आप ये कहते हैं कि मांगना शिर्क है, तो दलील आप देंगे ना सर, तभी तो हम रुकेंगे शिर्क से। अरे मेरे सर जब मैं मांगता ही नहीं हूँ तो अरे सर आप हम पे इल्जाम लगा रहे ना कि हम मांगते हैं सर, तो दलील आप देंगे ना सर, तभी तो हम लोग रुकेंगे। सर दलील तो दीजिए सर। सर दलील दीजिए सर। सर मैं नहीं फंसा सर, दलील दे दीजिए सर। अब आप सर अब मैं आपको वक्त देता हूँ, आज कल परसों आप सर आज कल परसों का वक्त नहीं सर, मैं आपसे दलील मांग रहा हूँ सर। एक दलील ऐसी दे दीजिए जिसमें अल्लाह फरमाता हो कि मैंने अपने नबी को अपने औलिया को पावर नहीं दी अता करने की। सर नफा नुकसान का मालिक सर जल्दी से दलील दे दीजिए सर। नहीं सर आपके पास भी जवाब नहीं है। आप जो चलिए सर मैं आपको जवाब दे देता हूँ सर। मांगता हूँ नबी से, लेकिन इसकी अल्लाह ने कहीं वजाहत कोई दलाल नहीं छोड़ी है कि मेरे अलावा जो है मेरे वली और सर मैं आपको जवाब सर मैं आपको दलील दे देता हूँ सर, आप नहीं दे पाएंगे सर। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर हजरत सर सुन लीजिए सर, अब चुपचाप। अरे सर हदीस से बता रहा हूँ सर। सर पहले कुरान में आयत दीजिए, मैं दूंगा कि नफा नुकसान का मालिक मैं हूँ। सर आप कुरान से मुझे 5 वक्त की नमाज साबित कर दीजिए सर। सर नमाज पढ़ने का तरीका कुरान से साबित कर दीजिए सर। सर कुरान पढ़ने का तरीका नमाज से साबित कर दीजिए सर। सर नमाज पढ़ने का तरीका कुरान से साबित कर दीजिए सर। सर मैयत की तदफीन करने का तरीका कुरान से साबित कर दीजिए सर। सर पहले कुरान हाँ सर कुरान से ही नमाज सर 2 रकत नमाज पढ़ने का तरीका कुरान से साबित कर दिए सर। कहा कि लोगों मैंने नफा नुकसान का मालिक अपने बाद अपने वलियों को नबियों को दिया है। बताइए चलिए सर जल्दी से बता दीजिए कि आप सिर्फ कुरान की हदीस मानते हैं, तो मुझे 2 रकत नमाज पढ़ने का तरीका कुरान से बता दीजिए सर। अल्लाह ने सर देर से सही, लेकिन हमारे सर 2 रकत नमाज पढ़ने का तरीका कुरान से बता दीजिए सर। सवाल करो कि चलो सर 2 रकत पढ़ने का नमाज का तरीका कुरान से बता दीजिए सर। कुरान से तो मेरे पास दलील है सर, ले दीजिए ना सर। 2 रकत नमाज पढ़ने का तरीका कुरान से बता दीजिए सर। कौन सा तरीका? 2 रकत नमाज पढ़ने का तरीका मा एकाम कुरान से बता दीजिए सर। सर मैं आपकी कमजोरी देर से सही, लेकिन पकड़ लिया हूँ मैं। अच्छा सर पकड़ लिए, बहुत मुबारक हो सर। सर अब जल्दी से बता दीजिए। जिस बंदे का तवक्कल तो अल्लाह हो, जो मेरा इंसान का मालिक मेरा रब है, तो रब मेरी मदद नहीं कर ना, लेट से सही। सर जल्दी से बता दीजिए, बातें ना घुमाइए सर। सर 2 रकत नमाज पढ़ने का तरीका कुरान से बता दीजिए सर। सर पहले आप हमें ये बताएं कि नहीं सर मैंने नहीं बताना सर, अब आप बताइए। आप सिर्फ कुरान मानते सर, हदीस के हवाला नहीं मानते सर। सर आप हदीस का हवाला नहीं मानते सर, जल्दी से बता दीजिए सर। सर जल्दी से बता दीजिए सर। जिब्राइल अलैहिस्सलाम
कुरान नमाज किसने सिखाया आपको? हाँ सर, 2 रकात नमाज पढ़ने का तरीका बता दीजिए सर। हाँ, अरे सर सुने तो सही। जी सर। जिब्रील अलैहिस्सलाम आया, अल्लाह के रसूल ने 2 वक्त में नमाज पढ़ाया, एक शुरू अशरे में, एक आखिरी अशरे में, कि नमाज की तारीख है। तो अरब ममालिक में जो है यहाँ पे नमाज शुरू अशरे में पढ़। सर हम आपसे अरब ममालिक का नहीं पूछ रहे हैं, कुरान से पूछ रहे हैं सर। अरे सर कुरान से पूछ रहे हैं सर। हाँ। सर जल्दी से बता दिए सर, मक्कारी ना करिए सर, जल्दी से बताइए, मक्कारी ना करिए सर। सर पहले ईमान दुरुस्त कर, ईमान रहेगा तब ना जन्नत में जाइएगा। नमाज में ऊपर सर जल्दी से 2 रकात नमाज बता दीजिए, कुरान से कैसे पढ़ी जाएगी सर, तरीका बता दीजिए सर, माँ एकाम बता दीजिए सर। आप हमें बहुत घुमा रहे हैं सर। सर आप ही तो कह रहे हैं कि आप हदीस नहीं मानते, कुरान मानते हैं, तो सर कुरान से ही तो पूछ रहा हूँ सर, बता दीजिए ना सर। ये तो सुतून है सर इस्लाम का, नमाज तो इस्लाम को सुतून है ना सर, तो इसका कुरान से हवाला दे दीजिए सर। बिल्कुल है, अल्लाह ने कहा कि तुम नमाज पढ़ो। सर जल्दी से 2 रकात नमाज पढ़ने का तरीका, माँ एकाम, मुझको बता दीजिए कुरान से सर। मतलब कि आप यही चाह रहे हैं कि घुमा फिरा करके। सर आप ही ने तो कहा, बिलाल भाई आप बताइए, इन्होंने कहा ये हदीस नहीं मानते हैं, खाली कुरान मानते हैं, तो मैं इनसे कुरान से ही तो हवाला पूछ रहा हूँ। बिलाल भाई मेरी बात सुनिए भाई, पहले तो हमको घुमा, अभी ये हमें किसी कुरान हदीस से ये नहीं बता रहे हैं कि अल्लाह ने कहा हो कि मेरे अलावा नफे नुकसान का मालिक तुम्हारे नबी तुम्हारे वली हैं, बस खत्म हो गई बात। इसका मतलब है ये सारी भी जितने भी पुजारे हैं, ये सारे मंतिक बनाए हुए हैं, लेकिन अल्लाह से कोई वास्ता नहीं है, रसूलुल्लाह। सर चलिए मैं आपको बता देता हूँ, सूरह मायदा में अल्लाह फरमाता है आयत नंबर 55 में, बेशक तुम्हारा मददगार है अल्लाह और उसके रसूल और मोमिनीन। कुरान से बता दिया सर आपको सर। तो सर ये हो गया। अब सर आप 2 रकात नमाज पढ़ने का तरीका बता दिए कुरान से सर। अरे सर मैं इतना भी बच्चा नहीं हूँ, आप हमको बता दिए। और सर दूसरी आयत भी बता देता हूँ सर, सूरह निसा आयत नंबर 52। सर दूसरी आयत सूरह निसा आयत नंबर 52, जिस पे अल्लाह लानत कर दे उसका कोई मददगार नहीं। सर आप पे अल्लाह की लानत हो गई सर, आपका कोई मददगार नहीं सर। अरे सर 2 रकात नमाज पढ़ने का तरीका कुरान से बता दिए सर। सर 2 रकात नमाज पढ़ने का तरीका कुरान से बता दीजिए ना सर। सर आप हमें बताएं। आलम साहब 2 रकात नमाज पढ़ने का तरीका कुरान से बता दीजिए ना सर। सर बता दीजिए ना, आप हदीस नहीं मानते ना सर, इसलिए कुरान से पूछ रहे हैं सर, बता दीजिए सर। नहीं। अरे आप जो हदीस सुनिए, आप जो हदीस पेश कर रहे हैं सर, वो सारी हदीस जो है आप लोग की, वो आप एक फिके है अपने बना के रखे हुए हैं, वो हदीसें कहीं मौजूद नहीं है। अगर मैं उसको तलाश करने जाऊँ तो कहाँ तलाश करूंगा ये बताइए। साहब 1 मिनट सुन तो लीजिए, मेरी सुन लीजिए पहले। हेलो, हाँ मैं तो सुन रहा हूँ। बात ये है कि आपने कहा बताइए हमें। भाई साहब जब मैं कुरान से ये चीज बता रहा हूँ आपको कि अल्लाह ताला ने मना की, अल्लाह ने कहा कि मैं तुम्हारे नफे नुकसान का मालिक मैं हूँ। बोलने लग जाते हैं, तुम सुन तो ले करो पहले दूसरे की बात। क्या बात? एक तरीके आपने कहा कि हमें कुरान से बताइए, तो हमारे भाईजान ने 2 रकात सुन लिए, पहले बात सुनिए पहले, कि 2 रकात नमाज कुरान से आप साबित करके बता दीजिए कि इस तरीके से और ऐसे पढ़नी है, ठीक है? क्योंकि कुरान शरीफ में कहीं ऐसे नहीं लिखा हुआ कि इस तरीके से पढ़नी है या ऐसे पढ़नी है। आप उस बात का जवाब। नमाज देखिए, नमाज जो है भाई हुजूर सल्लम को जिब्रील सलाम आया, उन्होंने नमाज पढ़ाया, ठीक है, और उनको 2 अशरे में नमाज पढ़ाया गया, एक पढ़ाया गया शुरू अशरे में, आखिरी अशरे में। जब मैं इसके तालीम, जब मैं इल्म, देखिए मैं बार बार कह रहा हूँ, मैं मुफ्ती नहीं, मैं आलिम नहीं हूँ, मैं मुफ्ती नहीं हूँ, मैं आलिम नहीं हूँ कि मैं आपकी हर चीज का जवाब देता रहा हूँ, लेकिन जिस चीज का इल्म है मैं उसका अरब में यहाँ जो है हमारे अमूमन हमारे जो अरब में सारे यहाँ से नहीं जो भी है वे लोग सूरह से नमाज पढ़ लेते हैं। आप देखते होंगे 12:10 पे हो जाता है। सर मैं नमाज की टाइमिंग नहीं पूछ रहा हूँ, तरीका पूछ रहा हूँ, हदीस से बात घुमा क्यों रहे हैं सर? आप पागल हैं क्या सर? यार मेरी बात सुनो। नहीं सर नहीं सुनेंगे, बेकार की बात नहीं सुनते सर। सर मैं आपसे कोई दोस्ती निभाने नहीं आया हूँ सर। सर मैं आपसे दोस्ती नहीं निभा रहा हूँ सर। आप जल्दी बताइए 2 रकात नमाज कुरान से साबित करिए सर। माँ एकाम। आप एक तालिब इल्म है, जल्दी से बताइए सर। मैं हाफिज मुफ्ती आलिम नहीं हूँ, मैं बार बार कह रहा हूँ ना, मैं मुफ्ती हूँ ना।
मैं भी नहीं हूँ सर। मैं आपसे बात है अभी तो भाई साहब को हाफिज साहब कह रहे थे। अरे नहीं, हाफिज कहाँ हूँ सर, जबरदस्ती कह रहा हूँ, कह रहे थे वो। अरे भाई साहब वो अरे भैया बिलाल भाई बताइए कहीं हाफिज हूँ मैं तालिब इल्म आदमी नहीं हूँ, मैं आलिम मुफ्ती हाफिज नहीं हूँ। लेकिन मैं आपको एक चीज, जब कुरान से मैं आपको कह दिया कि अल्लाह ने कहा कि नफे नुकसान का मालिक मैं हूँ, मैं जिसे चाहूँ दूं, मैं औलाद देना में। अब देखिए बिलाल भाई, मैंने इनको म्यूट कर दिया है। बिलाल भाई जी सिंपल सी बात ये, मैं इनको हदीस से जब हवाला देने लगा तो इन्होंने कहा हदीस नहीं कुरान बताइए। तो अगर सब कुछ कुरान से ये बता देंगे तो मेरा भी सवाल यही है ना इनसे, आप मुझे 2 रकअत नमाज पढ़ने का तरीका कुरान से बता दीजिए। तो बिल्कुल मैंने भी तो यही सवाल करा। बस सीधी बात ये है, सीधी बात ये है। मैं भी यहाँ अरब शरीफ में हूँ, लेकिन मैं 2 साल हो गए मुझे रहते हुए। मैंने इन खबीसों के पीछे जोहर क्या नाम कहते, जुम्मा जल्दी से नहीं पढ़ता हूँ मैं इन खबीसों के पीछे। बेशक, जब तो इनकी खुद की नमाज नहीं हो रही तो दूसरों की कहाँ से होगी। जल्दी से बता दी 2 रकअत नमाज, फिर आगे बात करते हैं। सुनिए, मेरे नमाज के हदीसे पे ढूंढेंगे वो 50 दलाल मिलेंगे, 50 दलाल। एक बता दीजिए, 50 में से एक बता दीजिए, 49 छोड़ दीजिए, एक बता दीजिए। सर पैमान सुनिए, अगर हमारी नमाज नहीं हुई तो हम जन्नमी नहीं हुए, हम हमेशा के लिए हम शिर्क में नहीं, मतलब हम जन्नत में नहीं जाएंगे। ठीक है सर, यहाँ इसकी बात हमारी होगी वो मिलेगी, लेकिन बात चल रही शिर्क की। सर यहाँ बात ही नहीं हो रही इसकी कि आपकी नमाज पढ़ेंगे तो जन्नत मिलेगी या जहन्नम मिलेगा। यहाँ बात ये हो रही कि आप हदीस नहीं मानते हैं, आप सिर्फ कुरान का दलील मानते हैं। तो कुरान से ही अगर आप सारी दलीलें मानते हैं तो 2 रकअत नमाज पढ़ने की दलील भी कुरान से दे दीजिए। चलिए बोलिए, अब म्यूट कर दिया है आपने, अनम्यूट करिए और बोलिए। जा हाँ बोलिए। कह रहा हूँ कि एक शिर्क करने की दलील तो हमें दे दें। लीजिए, शिर्क करने की दलील अब मैं इनको दूं। बिलाल भाई सुन रहे हैं, अब मैं इनको शिर्क करने की दलील दूं। ये दिमागी तवाज़ुन खो चुके हैं अपना। ये दरगाह पे जाना है, गैरुल्लाह से मांगना, ये कहाँ है कुरान में? हम चाहे हदीस में भी आप बता रहे हैं, वो एक हदीस बता रहे हैं। नहीं, हदीस पे तो अब आपसे बात ही नहीं करेंगे सर। हदीस पे तो आपसे बात नहीं करेंगे, हदीस का हवाला आप नहीं मानते सर। आप हमें कुरान से ही दे दीजिए। हाँ सर, कुरान से ही दूंगा, लेकिन उससे पहले आप 2 रकअत नमाज पढ़ने का तरीका मा अहकाम मुझे कुरान से साबित करिए सर, करिए सर जल्दी से। कुरान का तरीका सर मैं 10 तक गिन रहा हूँ, अगर आप साबित कर लेंगे तो ठीक, वरना कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगी सर। फालतू वक्त किसी के पास नहीं है। सर जी 1, सर जी 2, सर जी 3, सर जी 4, सर जी 5, सर जी 6, सर जी 7, सर जी 8, सर जी 8:30, सर जी 8:45, सर जी 9, सर जी 9:15, सर जी 9:30, सर जी 9:45 और सर जी 10। चलिए सर जी जाइए, ऐश करिए, नज्द में चले जाइए, डुबकी लगाइए वहाँ। चलिए सर जी आइए। अरे भाई साहब, आपके पास मेरे सवाल के जवाब। बिलाल भाई ठीक है, इंशाल्लाह फिर बात होगी, ये ना बता पाए। ठीक है, आप वीडियो डाल दीजिए। ठीक बिलाल भाई, जज़ाकल्लाह, दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।